बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन मोहतरम, शब बरात क्या है? सामीन मोहतरम, इसे लैलतुल बरात भी कहते हैं, क्योंकि इस रात अल्लाह रब्बुल जलाल कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर बल्कि उससे भी ज़्यादा लोगों की बख्शिश फरमाता है। इस वजह से इसे लैलतुल बरात भी कहते हैं। तो इसकी शान और अज़मत को बयान फरमाते हुए 25वां पारा सूरतुद दुखान की इब्तदाई आयात बय्यनात के अंदर अल्लाह रब्बुल जलाल ने इस रात की शान और अज़मत को बयान फरमाया। हामीम वल किताबिल मुबीन, फरमाया कसम है इस रोशन किताब की, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, जिसे हमने लैला मुबारका में नाजिल फरमाया। इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, और हम डराने वाले हैं। फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, और ये रात कितनी शान व असमत वाली है कि इस रात के अंदर हर हिकमत वाले काम का फ़ैसला किया जाता है। तो सामीन मोहतरम, लैला मुबारका से कौन सी रात मुराद है? इसमें मुफस्सिरीन किराम की मुख्तलिफ आरा हैं। बाज़ ने कहा इससे मुराद शब क़द्र यानी लैलतुल क़द्र है, और बाज़ ने कहा इससे मुराद शब बरात यानी शाबान की जो 15वीं रात है, जिसे निस्फ शाबान कहा जाता है, वो मुराद है। इसके मुतलिक इमाम इब्न जरीर तबरी मुतवफ़ा 310 हिजरी अपनी सनद के साथ रिवायत करते हैं। हज़रत इकरमा रदियल्लाहु ताला अन्हु इस आयत की तफसीर के अंदर बयान फरमाते हैं कि लैला मुबारका से मुराद निस्फ शाबान की शब है, यानी शब बरात 15 शाबान। फरमाते हैं ये रात इतनी अजीम शान रात है कि इस रात के अंदर अल्लाह रब्बुल जलाल लोगों के तमाम मामलात जो है वो फरिश्तों के सुपुर्द फरमाता है। तमाम मामलात का फ़ैसला फरमाया जाता है, यानी इस साल के अंदर कौन जो है वो जिएगा, कौन मरेगा, कौन हज करेगा, कौन उम्रा करेगा, किसके नसीब के अंदर कितना रिज़्क़ है, जो है सारे मामलात जो है वो अल्लाह रब्बुल जलाल इस रात के अंदर वो मामलात जो है वो तय फरमाता है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी लोगों में चल रहा होता है, लेकिन उसका नाम मुर्दों में होता है, यानी उसकी मौत का फ़ैसला किया जा चुका होता है। फिर आगे आपने जो है वो मज़कूरा आयात बयान फरमाई कि फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। सामीन मोहतरम, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आप इस हदीस की रावियाँ हैं। सुनन तिरमिज़ी और इब्न माजा की ये रवायत है। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर में गुम पाया। फरमाती हैं कि मैं आका अलैहिस्सलाम को तलाश करती करती मैं बकी के कब्रिस्तान में वहाँ हाजिर हुई। फरमाती मैंने वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप वहाँ पर सजदा रेज़ थे। फरमाते हैं कि आप आका अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में ये दुआ कर रहे थे कि ऐ बारी ताला, मेरा जिस्म और मेरा ज़हन तेरी बारगाह में सजदा कर रहा है और मेरा दिल तुझ पर ईमान ला चुका है। और आगे सरकार अर्ज़ करते हैं, बारी ताला, अज़ीम गुनाह को अज़ीम ज़ात के अलावा कोई भी मुआफ़ नहीं कर सकता। मौला करीम तो अज़ीम है, तो मेरे अज़ीम गुनाहों को मुआफ़ फरमा, दरगुज़र फरमा। फिर अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, सरकार फिर सजदे में तशरीफ़ ले गए और फिर आका अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, ऐ बारी ताला, मैं तेरी बारगाह में वैसे दुआ करता हूँ जैसे मेरे भाई दाऊद अलैहिस्सलाम ने तेरी बारगाह में इल्तिजा की थी। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे मुबारक से सर अनवर उठाया और उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आयशा तुम्हें पता है आज निस्फ शाबान की रात है और इसकी क्या फजीलत है? फरमाती मैंने अर्ज़ की, अल्लाह व रसूल आलम, या रसूल अल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा इस रात को अल्लाह रब्बुल जलाल कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा लोगों की बख्शिश फरमाता है। अम्मा आयशा अर्ज़ करती हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने पूछ लिया कि हुजूर आपने कबीला बनु कल्ब की बकरियों को ख़ास फरमाया, इसका सबब क्या है?
تو آگے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اور شفقت پر قربان جائیے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا میں نے ان کی تخصیص اس وجہ سے فرمائی ہے کیونکہ عرب کے قبائل کے اندر جتنے بال قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے ہیں اتنے کسی کے بھی نہیں ہے۔ اس وجہ سے اللہ رب الجلال جو ہے اس رات کو قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی بخشش فرماتا ہے۔ اور سامعین محترم، ابن ماجہ اور مشکات کی روایت ہے، مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ اس رات اللہ رب الجلال اپنے بندوں پر کتنی شفقت اور رحمت فرماتا ہے۔ وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان، فرماتے ہیں جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے فقوموا لیلہا وصوموا یومہا، فرمایا کہ اس کے دن میں روزہ رکھا کرو، رات میں قیام کیا کرو۔ کیوں؟ فإن اللہ تعالی ينزل فیہا لغروب الشمس إلى السماء الدنیا، فإن اللہ تعالی ينزل فیہا لغروب الشمس إلى السماء الدنیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس رات کو آسمان دنیا پر اپنی شایان شان تشریف لاتا ہے اور اپنے بندوں کی طرف نظر رحمت فرماتا ہے۔ اور فیقول، اللہ رب الجلال فرماتا ہے الا من مستغفر فاغفر له، اے میرے بندو ہے کوئی مجھ سے بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کی بخشش فرما دوں۔ الا مسترزق فارزقه، ہے مجھ سے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے رزق عطا فرما دوں۔ الا مبتلا فاعافیہ، ہے کوئی مصیبت زدہ کوئی پریشان وہ مجھ سے مانگے میں اسے مصیبت سے نجات عطا فرماؤں گا۔ فرمایا الا قضا الا قضا، اللہ رب الجلال صبح طلوع فجر تک ایسا فرماتا رہتا ہے کہ میرے بندو آؤ، عزت چاہیے تو مجھ سے مانگو، رزق چاہیے تو مجھ سے مانگو، آج میرے بندو جو مجھ سے مانگو گے وہ میں تمہیں عطا فرما دوں گا۔ حتی یطلع الفجر، فرمایا یہاں تک کہ فجر تک اللہ رب الجلال اپنے بندوں کو پکارتا رہتا ہے اے میرے بندو آؤ مجھ سے مانگو، جو مانگو گے وہ میں تمہیں عطا فرما دوں گا۔ لیکن سامعین محترم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس رات کے اندر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کی اللہ رب الجلال اس رات کے اندر بخشش نہیں فرماتا۔ ام عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سے لوگ ہیں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا 6 ایسے لوگ ہیں جن کی اس رات کے اندر بھی اللہ تعالی بخشش نہیں فرماتا۔ وہ کون سے لوگ ہیں؟ فرمایا جو شراب کا عادی ہو، شراب سے منہ نہ موڑتا ہو، شراب کے نشے کے اندر دھت رہتا ہو، اللہ تعالیٰ اس کی بخشش نہیں فرماتا۔ فرمایا دوسرا ماں باپ سے قطع تعلق کرنے والا، اللہ تعالیٰ اس کی بھی بخشش نہیں فرماتا۔ اور تیسرا زنا پر اصرار کرنے والا، بار بار زنا کرنے والا۔ اور چوتھے نمبر پر فرمایا رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا۔ اور 5ویں نمبر پر فرمایا تصویر بنانے والا۔ اور 6ٹھے نمبر پر فرمایا چغل خور۔ یہ ایسے 6 لوگ ہیں جن کی اللہ رب الجلال اس رات بھی بخشش نہیں فرماتا۔ فرمایا ہاں یہاں تک کہ یہ اپنے گناہ سے تائب ہو جائیں اور پکی سچی توبہ کر لیں تو پھر اللہ رب الجلال جو ہے ان کی بخشش فرما دیتا ہے، وگرنہ یہ ایسے لوگ ہیں جن کی اس رات بھی بخشش نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ اس بابرکت رات کا صدقہ ہمارے اوپر کرم فرمائے، فضل فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور آئندہ اللہ رب الجلال ہمارے تمام معاملات کو بہتر بنائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔